औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करबला का आज 7वां पाठ शुरू है कि अचानक बख्त इब्ने उमर ने कहा, वो तेरी सीसा पलाई कहाँ है? कि जब साद के पास अब्दुल्ला आया ना, तो उसने कहा, बख्तर एक आदमी था, उसने कहा कि तेरी सीसा पलाई कहाँ है? तू कैसा बहादुर है जो मरने से डरता है। इब्ने हसन को अपने लिए मौत तसव्वुर करता है कि इब्ने हसन के बेटे को, अब्दुल्ला को, तो इसलिए कि वो तू कहता है कि मुझे मौत ना दे दे। इब्ने सयाद ने कहा, बेशक मैं उस वक्त मौत के पंजे से छूट कर आया हूँ कि तू मुझे बातें बना रहा बख्तर। मैं तो मौत के पंजे से छूट कर आया हूँ। अगर ए बहादुर बख्तरी तू अगर फौज की अफसरी चाहता है तो 500 नौजवान फौजी साथ लेकर जा और अब्दुल्ला का सर काट कर ला। ये सुनकर बख्ती ने कहा, मेरी बहादुरी तारीख में लिखी गई है, तू मेरी तौहीन करता है, थके भूखे प्यासे से लड़ने को भेजता है। इब्ने सयाद ने कहा, थका भूखा प्यासा ना समझ, वो हाशमी शेर है, उसकी रगों में शेर खुदा हैदर फतह खैबर का खून है। अब्दुल्ला को चारों तरफ हल्का बना ले, कि चारों तरफ से घेर ले। जब शेर अब्दुल्ला ने जब अपने दोनों गुलामों को आवाज दी, असद गुलाम अपने आका की आवाज सुनकर हवा की तरफ दौड़ा कर मैदान में आए। उनके पीछे ही दूसरा गुलाम मोहम्मद बिन अनस भी मैदान में पहुंच गए। जो मोहम्मद बिन अनस जो खास अब्दुल्ला का गुलाम और बड़ा ही बहादुर था, बख्ती के मुकाबले में आया। तीरों की बारिश हो रही है, नेज़ों की बुछार है, लड़ते लड़ते एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और जख्मों से चूरो चूर है। तमाम जिस्म का खून जख्मों के रास्ते से बह गया है, ताकत खत्म हो गई। अपने आका अब्दुल्ला को आवाज दी, आका मुझे संभाल लो। हजरत अब्दुल्ला अपने वफादार गुलाम की आवाज सुनकर फौरन करीब पहुंचे, उनको अपने घोड़े पर अपने पास बैठा लिया, मगर घोड़े को दो सवारों को उठाने की ताकत ना पाई। तो हजरत अब्दुल्ला पैदल जंग करते हुए खैमे की तरफ चले। अभी कुछ देर ही चले थे कि फरिश्ता शहादत का पैगाम लेकर आ पहुंचा, कि जो उनका गुलाम था उसको घोड़े पर बिठाया और खैमे की तरफ आ रहे हैं, मगर फरिश्ता पहले ही शहादत का पैगाम लेकर आ गया उस गुलाम के लिए। जान बख हो गए और गुलाम ने शहादत पाई। इधर असद को जालिमों ने, जो दूसरा गुलाम था असद को जालिमों ने चारों तरफ से घेर कर शहीद कर दिया। इब्ने सयाद ने अपनी फौज को गैरत दिलाई कि तुम हजारों हो और वो तन्हा है। उधर हजरत अब्दुल्ला को प्यास ने बेताब कर दिया। आप खैमे तशरीफ लाए। इमाम अली मकाम से अर्ज की कि चाचा जान, अगर थोड़ा सा पानी मिल जाए तो मैं बड़ी ही आसानी से तमाम दुश्मनों के लश्करों को खाक में मिला दूंगा। इमाम अली मकाम ने अब्दुल्ला हसन को सीने से लगाया और कहा कि नूरे नजर, बहुत देर से फतह खैबर हैदर तुम्हारा इंतजार फरमा रहे हैं। पूरे जन्नत में आपकी पेशवा को दरे जन्नत पर खास है। ए बेटा, जब हजरत अब्दुल्ला इब्ने हसन इमाम मैदान करबला फौज शाम के खून से रंगीन फरमा कर सहराए करबला को सराब करके जामे शहादत नोश फरमा चुके, आपके छोटे भाई हजरत कासिम बिन हसन के दिल में जज्बा इंतकाम मचलने लगा। हाशमी वार से तड़प उठे। हजरत कासिम बिन हसन, जब कासिम बिन हसन ने इजाजत मांगी अपने चाचा जान से, इमाम अली मकाम से, तो इमाम अली मकाम ने कहा, नहीं तू नहीं जा सकता मैदान में। कासिम को याद आया कि मेरे बाप हसन ने
ایک کاغذ پر کچھ لکھ کر اس کا تعویذ بنا کر قاسم کے گلے میں ڈالا تھا، اور حضرت قاسم کو وصیت کی کہ جب بھی تم پر کوئی مشکل کا سامنا ہو، حل کی کوئی صورت نظر نہ آئے تو تم اس تعویذ کو کھول کر پڑھنا۔ قاسم، اگر حسین پر کوئی کڑا وقت آئے، بیٹا آگے آگے رہنا، دیکھنا اس کے آگے آگے چلنا، اسے حسن کی کمی محسوس نہ ہو۔ امام علی مقام بولے، میں نے زندگی میں ان کی ہر بات مانی ہے، اپنے بھائی حسن کی اب بھی مانوں گا۔ میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ چاچا بھتیجے کی باہم گفتگو ہو رہی تھی کہ یکا یک حضرت سکینہ ننھے سے بھائی اصغر کو گود میں لے کر آئی امام علی مقام کے حضور۔ امام علی مقام کے حضور میں آتی ہے اور گود میں علی اصغر ہے۔ سکینہ عرض کرتی ہے اور کہتی ہے، بابا جان، بھائی کو کیا ہو گیا ہے؟ امام علی مقام اپنے فرزند کو دیکھتے ہیں، شہربانوں کی گود میں لیٹے ہوئے ہیں۔ علی اصغر بار بار اپنی سوکھی زبان والدہ کو دکھاتے ہیں، کبھی باپ کی طرح منہ کر کے اپنا خوش خلق دکھاتے ہیں۔ 6 ماہ کی نور کی تصویر 3 دن سے پانی کو ترس رہی ہے۔ شہربانوں اور حضرت زینب رضی اللہ عنہ نے امام علی مقام سے عرض کی، اس ننھی سی جان کو ظالموں کو دکھائیے، شاید کہ ان ظالموں کو اس معصوم پر رحم آ جائے اور ظالم تھوڑا سا پانی دے دیں۔ امام حق اپنے نور نظر کو سینے سے لگائے میدان میں آئے۔ اس کے یہ معنی نہیں کہ امام علی مقام انجام سے بے خبر تھے، بلکہ اس لیے کہ کل روز قیامت کے روز جب علی اصغر کی پیاس اور بے قراری کے بارے میں پوچھا جائے تو یہ ظالم یہ نہ کہیں کہ ہم اس معصوم کے لیے کسی نے پانی ہم سے مانگا ہی نہیں، ورنہ ہم اس ننھی سی جان کو ضرور پانی دے دیتے۔ اس عذر کو ختم کرنے کے لیے سرکار ننھی سی جان کو ان ظالموں کے پاس لے کر گئے اور فرمایا، تمہاری نظر میں اگر میں مجرم ہوں تو اس ننھی سی جان نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ آج جو بھی میرے ننھے سے مسافر نور نظر کو پانی پلائے گا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ قیامت کے دن اس کو حوض کوثر تک پہنچا کر اپنے نانا جان محبوب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جام کوثر دلواؤں گا، خدا سے اس کی سفارش کروں گا۔ ظالموں نے پانی دینے کی بجائے علی اصغر کے گلے پر تیر چڑھا دیا۔ علی اصغر کے حلق میں جا کر وہ تیر لگا اور اس پر رحم نہ کھایا۔ اس ننھی سی جان پر ستم گروں نے بہت ظلم کیا۔ علی اصغر نے امام علی مقام کی آغوش میں ایک نور کا پتلا لیٹا ہوا ہے، خون میں نہلایا ہوا ہے۔ اہل خیمہ کو گمان تھا کہ ظالم اس ننھی سی جان پر ضرور مہربان ہو کر پانی پیش کریں گے۔ امام علی مقام نے علی اصغر کو خیمے میں لائے اور علی اصغر کو والدہ نے دیکھ کر بچہ حرکت نہیں کر رہا اور گمان کرتی ہے کہ پانی مل گیا ہوگا اور اس نے پی لیا ہوگا اور یہ آرام سے سو گیا ہے۔ حضرت امام علی مقام نے کہا، شہربانوں، یہ بھی اپنے بھائیوں کے پاس جنت میں جام کوثر پینے کے لیے تشریف لے گئے ہیں۔ اہل بیت میں شور مچ گیا۔ امام علی مقام نے صبر کی تلقین فرما رہے ہیں اور امام علی مقام نے اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اللہ میری ننھی سی جان کی قربانی قبول فرما۔ حضرت قاسم کے پہلے یہ باتیں ہو رہی تھی چاچی اور بھتیجے میں، اور سکینہ آئی اصغر علی کو لے کر اور وہ بات ادھر کی ادھر ہی رہ گئی۔ ادھر دوبارہ حضرت قاسم امام علی مقام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا، خدارا مجھ کو بھی لڑنے کی اجازت دے دیں۔ یہ سن کر چنانچہ حضرت قاسم فرزند حسن ابن علی نے جب یا علی کہہ کر فوج شام پر ایسا سخت حملہ کیا کہ بعض بے دینوں کو
शक हुआ कि फतह खैबर अपने फर्जंदों की मदद को आ पहुंचे हैं, क्योंकि हजरत कासिम की चाल डाल सीरत हजरत अली रजी अल्लाह से बहुत मिलती थी। हजरत कासिम की तबाहकुन हमलों ने कूफियों और शामियों की लाशों से मैदान भर दिया। बहादुर दुश्मन रेगिस्तान करबला में कहीं खो गए। जमीन करबला की सुरख हो गई। बड़े बड़े अफसरान फौज के मुंह छुपा कर डेरों में घुस गए। इब्ने सियाद को अपनी शिकस्त के आसार नजर आने लगे। इब्ने सियाद ने परेशान होकर तमाम लश्करों को हमले का हुक्म दिया। इधर कासिम ने जब लश्कर को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखा तो तड़प कर बिजली की तरह फौज शाम पर ऐसा हमला किया कि फौज शाम उस हमले का ताब ना ला सकी, तो पीछे हटने लगी। शेर हाशमी आगे बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते वो इब्ने सियाद तक पहुंच गया और इब्ने सियाद से कहा, ए बुज़दल ला मजहब, तेरा बाप तो बड़ा बहादुर था, बड़ा मर्द था। ईरान की फतह का ताज उसके सर पर रखा गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसहाब को उसकी बहादुरी पर बड़ा नाज था। तू ऐसे बहादुर का बेटा होकर मरने से डरता है, क्योंकि अपनी फौज को कटवाता है। अगर दम खम है तो मेरे साथ मुकाबला कर। मैं 3 दिन से भूखा प्यासा हूँ, फिर भी मुझसे तू डरता है। अपने बहादुर बाप की लाज रख। मैदान में जवान मर्दी के जोहर दिखा। हजरत कासिम ने बहुत से इब्ने सियाद को ताने दिए, बहुत गैरत दिलाई, लेकिन इब्ने सियाद को कुछ असर ना हुआ। असर होता भी कैसे? इब्ने सियाद को हजरत कासिम के पास अपनी मौत नजर आती थी। मारे हैबत के वहां से भाग कर लश्कर में पहुंचा, जहां इर्जक पहलवान मौजूद था। मुल्क शाम वाले इर्जक का 1000 जवानों की ताकत का मालिक समझते थे और अहले मिस्र का भी यही ख्याल था। इब्ने सियाद ने इर्जक से कहा, तुम जैसे बहादुर के होते हुए कासिम अभी तक जिंदा है। मुझे कासिम से शर्मिंदा ना करवाओ और मैदान जाकर कासिम का सर कलम करके लाओ। जब इर्जाक ने ये सुना तो गजबनाक होकर इब्ने सियाद से कहने लगा, तुम मेरी तमाम लश्कर के सामने तौहीन करते हो। मुझे एक नौउम्र लड़के से लड़ने को कहते हो, जो कि जख्मों से चूरा चूर है, भूखा है, प्यासा है, थका हुआ भी है। इब्ने सियाद ने कहा, ज्यादा बातें ना बनाओ। कासिम को नहीं तुम जानते, ये फतह खैबर हैदर का पोता है। ताकत शेर खुदा है, लाख 3 दिन का भूखा प्यासा है, लाख थका है, मगर ये शेर हाशमी है। इर्जक ने कहा, मैं खुद कासिम से लड़ने नहीं जाता। मेरे 4 बेटे हैं, मैं चारों बेटों को मैदान में भेजता हूँ। और बड़े बेटे से कहने लगा, बेटे आज तूने अपनी बहादुरी मैदान में जाकर जोहर दिखाओ। इर्जक का बेटा हुक्म पाते ही जंग में हथियार लेकर मस्त हाथी की तरह झूमता हुआ कासिम की तरफ बढ़ा और तलवार उठाना ही चाहता था कि कासिम ने फौरन नेज़े का वार करके सीने पर वार किया और नेज़ा आर पार हो गया। हजरत कासिम ने इर्जक के बड़े बेटे के सर की लीटों से पकड़कर मैदान में उसकी लाश को घोड़े के टापों से रोड़ डाला। जब इर्जक को दूसरों बेटों ने देखा भाई का ये हाल, तो उसकी ताब ना रही। बाप से इजाजत लेकर तेजी से आगे बढ़ा। इस तरह बारी बारी एक दूसरे का हाल देखकर मैदान में आए और चारों भाई हजरत कासिम ने इर्जक के चारों बेटों को मौत का परवाना देकर दोज़ख की मंजिल पर रवाना कर दिया। उधर इर्जक अपने चारों बेटों की लाशों को खाक पर तड़पते हुए देखा तो बदहवास हो गया और धाड़े मारने लगा और रोता हुआ मैदान की तरफ चला। आंखों के सामने अंधेरा आ रहा है। दीवाना होकर हजरत कासिम के मुकाबले में आया। इमाम अली मकाम ने जब इर्जक को कासिम के सामने देखा
تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور رو رو کر کہا اے خالق کائنات اپنے پیارے حبیب کے صدقے میرے قاسم کی لاج رکھنا۔ ارزق نے آتے ہی حضرت قاسم پر نیزے سے 12 وار کیے۔ ہاشمی شیر نے ان 12 واروں کو رد کر دیا اور ارزق جل کر قاسم کے گھوڑے کی پشت پر نیزہ مارا جس کے زرس کھا کر گھوڑا ہلاک ہو گیا۔ حضرت قاسم پیدل ہو گئے۔ امام علی مقام نے فوراً دوسرا گھوڑا قاسم کی سواری کے لیے بھیجا۔ حضرت قاسم اس پر سوار ہو گئے۔ ارزق نے بہت سے وار کیے اور حضرت قاسم نے ان کے واروں کو رد کر دیا۔ ارزق نے میان سے تلوار نکالی، حضرت قاسم نے بھی تلوار نکالی۔ ارزق نے قاسم کے ہاتھ میں تلوار دیکھی، دیکھ کر کہا کہ یہ تلوار تمہارے پاس کہاں سے آئی ہے؟ حضرت قاسم نے کہا یہ تلوار تیرے بیٹے سے میں نے چھینی ہے تاکہ میں تجھے اس کا مزہ چکھاؤں۔ اس کے ساتھ ہی قاسم نے فرمایا کہ اتنے مشہور جنگجو ہو کر لڑنے کے لیے آ گئے اور گھوڑے کی تنگ پر نظر بھی نہیں کی۔ ارزق نے یہ سن کر اپنے گھوڑے کی تنگ دیکھنے کے لیے زمین کی طرف جھک کر دیکھا، جھکا ہی تھا۔ اللہ اکبر کہہ کر تبیخ اجل اٹھائی، کمر پر تبیخ ماری کہہ کر اللہ اکبر غازی نے لاشا ارزق کی فرش پر گرائی، 2 ٹکڑے ہو کر فضائے نور میں گونجی ہے صدا ایک فتح نصرت کی نگاہ میں جھک گئی سجدے کے مشتاق شہادت کی۔